मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का दरूद इब्राहिमी का जो मुशाहिदा है उसमें आप लोगों को ये बात वाज़ेह तौर पे क्लियर हो जाएगी कि अगर तो आपके ऊपर जादू है, बंदिश है या किसी भी तरह का मसला है और आप लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ रहे हैं रेगुलर 1000 टाइम्स, तो फिर आपको किसी भी तरह की चीज़ों से डरने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर वो लोग जो कहते हैं हमसे 1000 नहीं पढ़ा जाता, वो 313 मरतबा पढ़ लें, और 313 मरतबा भी अगर वो मुस्तकिल मिजाजी से पढ़ें तो भी उन्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अपनी तादाद आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाएँ, ये बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ जो वाक़या है हम शुरू करते हैं। एक बहन कहती हैं वो रोज़ 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ती हैं और उनका मामला कुछ इस तरह है कि वो कहती हैं मेरे साथ ये था कि समझ नहीं आ सकी कि जादू है, मसला है, जन्नात का मसला है, क्या है। लेकिन जब पूछने पे पता करो तो हाँ, इस तरह की कोई बात है। और कोई कहता जन्नात का मसला है, कोई कहता जादू का मसला है। कुछ लोगों ने, 2 लोगों ने रिपीटेडली ये भी कहा कि हाँ जी, जादू का ही मसला है। तो ये कहती कभी एक बंदे ऐसा होता है, कभी एक बंदा कहता जी हम आपको ऐसा काम कर देंगे, कोई और कहता अच्छा इस तरीके से कर देंगे। थे सारे के सारे रूहानियत से काम करने वाले, लेकिन बात वही आ जाती है कि दुश्मन तो अपने वार से बाज नहीं आता। तो वो कहती हैं कि उन्होंने दरूद इब्राहिमी को पकड़ लिया और कहती हैं कि अब जब ऐसी कोई बात होती है, चाहे फिर वो नज़र हो, चाहे हसद हो या कुछ भी हो, तो कहती हैं कि फ़ौरन मालूम हो जाता है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। और फिर जब वो जो भी चीज़ होती है, कहती हैं उसके ऊपर वो बिल्कुल भी घबराती नहीं है, क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला ने जो इनको दरूद इब्राहिमी की नेमत से नवाजा है, ये कहती हैं कि उसी से मैं उसको अपने लिए काफ़ी समझती हूँ और मुझे किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैं जानती हूँ कि हर चीज़ अल्लाह के इज़्न के बग़ैर नहीं हो सकती। तो जादू के बारे में भी अल्लाह ताला ने सूरत अल-बक़रा में कहा है कि अल्लाह ताला के इज़्न के बग़ैर नहीं हो सकता कुछ भी, जो लोग मियाँ बीवी में जुदाई डालने के लिए जादू करवाते हैं। तो यहाँ पर ये बात कहती हैं मैंने अपने पल्ले बांध ली, और उसके बाद से कहती हैं अब लेकिन दरूद इब्राहिमी कहती हैं मेरा 1000 टाइम्स होना बहुत ज़रूरी होता है। और कहती हैं अगर वो ना हो तो फिर गड़बड़ की बात है, और वही बात है कि तौफीक तो वह भी अल्लाह ताला की तरफ से ही है। तो कहती हैं कि इसीलिए अगर आपने अपनी ज़िंदगी में दरूद इब्राहिमी शामिल कर लिया है तो जो भी हालात आपकी ज़िंदगी में आ रहे हैं आप उससे बच जाएंगे। अल्लाह सुब्हान ताला आपको बचा लेंगे, अल्लाह सुब्हान ताला आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे। अल्लाह सुब्हान ताला हर तरह के शर, जादू, जिन्नात से आपको बचा लेंगे। लेकिन आपने बस इतना करना है कि दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। तो अगर आप दरूद इब्राहिमी पढ़ रहे हैं और आपके साथ इस तरह कोई मसला है, तो पहली तो चीज़ इसमें ये आ जाती है कि आप ऑलरेडी शिकार हैं और आपके लाइफ में भी दरूद इब्राहिमी नहीं शामिल हुआ। तो अपने आप को इस चीज़ से ठीक करने के लिए आप दरूद इब्राहिमी बहुत ज़्यादा पढ़ें। और इस तरह होगा कि जिनके ऊपर अस्तग़फ़िरुल्लाह जादू का मसला है, उन लोगों के साथ ये मामला होगा कि उनको दरूद इब्राहिम पढ़ने में मुश्किल भी आएगी और उनसे ज़्यादा शायद तादाद ना पड़ी जाए, लेकिन उन्होंने मुस्तकिल मिजाजी से काम लेना है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 1000 टाइम दरूद इब्राहिमी की वीडियो है और 313 टाइम्स दरूद इब्राहिमी की वीडियो है और 100 भी है। तो अगर आपको ऐसे लगे कि आपसे नहीं पढ़ा जा रहा तो आप इस वीडियो को चलाएं, और ऑब्वियस सी बात है इधर उधर जाकर लोगों को पैसे देने से बेहतर है कि आप इस वीडियो को के पीछे पीछे पढ़ के, 4 घंटे की वीडियो है लेकिन तकरीबन आप इसको कंप्लीट करें, इंटरवल्स में कर लें। अगर 4 घंटे भी नहीं हो रहा तो आप, क्योंकि यही हल है इसका और कुछ नहीं है। मैं एम ही आप लोगों को बीच के शॉर्टकट्स बताती जाऊँ, ये कर लें वो कर लें, लेकिन जिन पे जादू वगैरह होता है उनको थोड़ा सा मुश्किल आती है। क्यों मुश्किल आती है? लेकिन हर दफ़ा नहीं आती, वो भी इसीलिए होता है क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वो जब ये पढ़ेंगे तो जादू का मसला तो हल होना शुरू हो जाएगा, तो जो चीज़ें होती हैं उन्हें डिस्टर्ब करती हैं। इसीलिए आपने वीडियो के थ्रू पढ़ना है। और अगर आपसे नहीं पढ़ा जा रहा खुद तो, लेकिन मुस्तकिल मिजाजी दिखानी है। अगर 1000 नहीं पढ़ा जा रहा तो जितना मैक्सिमम हो सके पढ़ते रहें और बाद में अपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह आपका लाख लाख शुक्र, आपने मेरी मदद की। इंशाअल्लाह ताला आपकी तादाद 1000 तक चली जाएगी। तो अगर आपने काट वगैरह करवानी है अपने, तो ये सिंपल अपना ही हल है कि आप दरूद इब्राहिमी की कसरत करें। आप खुद देखेंगे कि आपके हालात बेहतर होते चले जाएंगे। मैं ऑलरेडी एक वाक़या बयान कर चुकी हूँ एक बहन का, जो कि जादू जन्नात के मसले थे, लेकिन दरूद इब्राहिमी माशाल्लाह वो पढ़ने लग गई, अल्लाह का फ़ज़ल हो गया उनके ऊपर। और फिर उसके बाद उनका जो दरूद इब्राहिमी की तादाद बढ़ती चली गई और उनके जादू जन्नात के मसले भी ख़त्म हो गए। अच्छा, एक बहन है, उनको मैं जानती हूँ, उनके साथ कहते हैं कि मसला है जन्नात का तो नहीं ज़्यादा नहीं है, बल्कि जादू का ज़्यादा मसला। उनकी औलाद के ऊपर भी जादू का मसला है। उनकी जो उनकी सबसे पहली वाली जो औलाद है उसके ऊपर भी लोग जादू करवाते हैं कि चलो भी अगर इनके ऊपर नहीं करवा पा रहे तो उस पर करा दें। तो उन बहन के साथ ये था कि जब उनको दरूद इब्राहिमी का ऐसे कहा कि पढ़ें, तो माशाल्लाह जब वो पढ़ती थी ना, तो मैंने ख़ुद उनकी नेचर में एक वाज़ेह डिफरेंस देखा है, एक वाज़ेह डिटर्मिनेशन देखी है और एक सुकून देखा है।
ان کے اوپر استغفر اللہ اتنا سویر قسم کا جادو وغیرہ تھا کہ جب ان کی شادی ہونے والی تھی تو ان کے جو ہسبینڈ تھے وہ بہت برے جو ہے وہ ایکسیڈنٹ میں گرے، ان کے جو ہے وہ ڈور بھی پھر گئی تھی، اور ان کے چہرے کے اوپر، آپ کو یاد ہوگا تب اس ٹائم میں، اب تو خیر بسنت پہ پابندی لگ چکی ہوئی ہے لیکن پہلے بسنت ہوتی تھی، تو وہ ان کی شادی سے کچھ ہی ٹائم پہلے ان کے جو خاوند تھے ان کے گلے پہ بھی ڈور پھری، لیکن الحمدللہ وہ بچ گئے۔ اس کے علاوہ نہ صرف یہ بلکہ جب ان کی مہندی تھی، ان کے جو ہسبینڈ، جو کرنٹ ہسبینڈ، ان کے ساتھ جو مہندی تھی، اس دن کہتی ہیں کہ ایسا کچھ معاملہ بھی دیکھا انہوں نے کہ ان کی جو ہسبینڈ ہیں ان کو ان کی والدہ نے دودھ لا کے دیا، اور دودھ جو تھا وہ جب پی رہی تھی تو انہوں نے کہا اچھا میں ابھی نہیں پیتا، وہ دوستوں میں مگن ہو گئے۔ صبح جب پتہ لگا تو اس دودھ کے اندر ایک چھپکلی مری ہوئی تھی۔ آپ جانتے ہیں اگر ایک چیز میں کوئی چیز مری ہوئی ہو، اسپیشلی چھپکلی ویسے ہی گر جائے تو وہ زہریلی ہوتی ہے، تو اگر وہ مر گئی ہے تو آپ سوچیں کہ obvious بات ہے اس کا کتنا زہر ہوتا ہے، اور خدا نہ خواستہ اگر یہ پی لیتے تو کیا ہوتا ہے، لیکن انہوں نے نہیں پیا، اور صبح پتہ لگا کہ اس میں چھپکلی تھی۔ پھر جب ان کی بارات تھی جس دن، اس دن ٹینٹ میں آگ لگی، ان کے گھر میں وہ ٹینٹ تھا، اور اگر خدا نہ خواستہ وہ پھیل جاتی تو ان کے گھر میں نہ صرف آگ لگتی بلکہ بہت مسئلے ہو سکتے۔ تو ان کے ساتھ یعنی شروع سے ہی جادو کے مسئلے تھے۔ پھر جب ان بہن کی شادی ہوئی ان سے تو وہ اثرات ان کے ساتھ بھی رہے، ان کی شادی میں مسئلے وغیرہ بھی رہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ کے اذن کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، تو جادو جس نے کرانا تھا وہ تو کراتا رہا۔ لیکن جب یہ درود ابراہیمی 1000 کی تعداد پڑھتی ہیں تو میں نے خود ان کو واضح طور پہ سکون کے ساتھ دیکھا ہے، ان کے چہرے پہ میں نے سکون دیکھا ہے، ان کو میں نے آسانی کی طرف جاتے دیکھا ہے۔ تو بتانے کی بات یہاں پر یہ ہے کہ اگر آپ لوگ 1000 ٹائمز درود ابراہیمی پڑھ رہے ہیں تو پھر آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا ایک اور چیز بار بار یہی اس لیے مجھے ہو رہا ہے کہ کچھ لوگ جو بیچارے کہ جی 1000 نہیں پڑھ سکتے، آپ جتنا میکسیمم ہے پڑھیں، لیکن اس کو 1000 تک لے کے جانا ہے آپ نے، اور 313 مرتبہ پڑھنے والا شخص بھی بچتا ہے۔ تو پلیز میں یہی کہوں گی جتنی آپ اس کی تعداد کثرت سے کریں گے اتنا آسانیاں ہوتی چلی جائیں گی۔ اور دیکھیں میری بات سنیں، انسان کے دشمن جو ہے نا وہ تبھی اپنا وار کر سکتے ہیں جب اللہ چاہے۔ تو اگر آپ کے کوئی بھی مسائل ہیں جن کی وجہ سے آپ درود ابراہیمی سے جڑے ہیں تو یقین کریں کہ پھر وہ مسائل جو ہیں وہ نعمت ہوتے ہیں جو ہمیں درود ابراہیمی پڑھنے کی جو ہے وہ فضیلت سے جوڑ دیتے ہیں۔ اسی لیے میں آپ سب سے یہی کہوں گی کہ آپ لوگ بدل بھی نہ ہوں، اللہ پر بھروسہ رکھیں اور درود ابراہیمی سے جڑ جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے رحیم و کریم ہیں، وہ آپ کی مدد ضرور کریں گے۔ آپ ادھر جا رہے ہیں کسی کے پاس، کسی اور روحانی صاحب کے پاس جا رہے ہیں، کریں اس سے بہتر آپ درود ابراہیمی کو وقت دیں۔ دیکھیں اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہم اتنا لمبا کیسے پڑھیں، یہ کریں وہ کریں، تو میری بات سنیں، جو بیماری کاٹنی ہے، ٹینشن کاٹنی ہے، اس سے بہتر ہے کہ آپ یہ پڑھ لیں۔ اور حقیقت کی بات تو یہ ہے کہ جو ابھی اتنا لمبا ٹائم ہے یہ کم ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ جن کے 45 منٹ میں ایک صرف 100 کی تسبیح درود ابراہیمی ختم ہوتی تھی، آج ماشاءاللہ وہ 10 سے 12 منٹ میں درود ابراہیمی کمپلیٹ کر لیتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں کچھ لوگ 15 منٹ میں بھی کر لیتے ہیں، یعنی بتانے کی بات ہے کہاں 45 منٹ، اس میں آدھے گھنٹے کا گیپ، تو ظاہر ہے جب آہستہ آہستہ پڑھتے جاتے ہیں تو پھر اس میں اور کمی آتی جاتی ہے، ہمارا ورد کلیئر ہونے لگ جاتا ہے۔ تو میں آپ سب کو یہی کہوں گی کہ آپ لوگ پلیز درود ابراہیمی اگر اپنی زندگی میں ایڈ کر لیتے ہیں تو پھر کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر کسی چیز سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑے رحیم و کریم ہے، بلکہ اگر آپ کو ایسے کوئی خواب آئیں یا ایسا کوئی معاملات آپ دیکھیں جس میں آپ پریشان ہیں یا کچھ بھی ہے تو آپ درود ابراہیمی کثرت بڑھا دیں۔ اللہ تعالیٰ بہت رحیم و کریم ہے، ہمیں صرف اور صرف اپنے آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور پیش کرنا ہے اور اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو پریپیئر کرنا ہے۔ تو یہ جو دنیاوی چیزیں ہیں، یہ مسئلے مسائل یہ تو رہیں گے، کبھی ختم نہیں ہوں گے، لیکن درود ابراہیمی پڑھنے والے شخص کے لیے ایسا ہے کہ اس کو لگ ہی نہیں رہا کہ وہ مسئلے ہیں، اس کے لیے آسانیوں پہ آسانیاں ہوتی چلی جاتی ہیں۔ چلیں جی، میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مرتے دم تک ہمیں درود ابراہیمی کی رحمت و برکت سے سرفراز رکھیں اور صحیح پڑھنے کی درود ابراہیمی ہمیں توفیق دے مرتے دم تک، آمین ثم آمین۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔